अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। हाजी साहब की जानब से कौम को क्या तसल्ली दी गई है, लाहौर हाई कोर्ट से क्यों रजू किया गया है, कौन सा नोटिफिकेशन जारी हुआ है और अडियाला धरने के हवाले से क्या प्लान है, पीटीआई को कौन सा झटका लगा है, इस हवाले से इस वीलॉग के अंदर हमने बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। सबसे पहले इज्जत माब हाजी जस्टिस अमीनुद्दीन साहब की बात कर लेते हैं, क्योंकि आज उन्होंने एक तकरीब से खिताब किया और उन्होंने दिल पर हाथ रख के कौम को मुखातब किया और उन्होंने कहा कि यकीन दिलाता हूं कि बतौर चीफ जस्टिस बिला तफरीक हर पाकिस्तानी के आईनी हकूक का तहफ्फुज करेंगे। अब हाजी साहब ने यानी यकीन दिलाने की क्या जरूरत है? नहीं, ऐसे खाम खा, ये तो ज्यादा वाली बात है ना। यानी क्या जरूरत है यकीन दिलाने की? कौम को वैसे ही आप पर यकीन है, कौम को यकीन है, कौम को तसल्ली है कि हाजी साहब के होते हुए हमारे आईनी हकूक महफूज है। जस्टिस अमीनुद्दीन साहब के होते हुए कोई माई का लाल आइन के साथ खिलवाड़ नहीं कर सकता। कोई 28वीं तरमीम, कोई 29वीं तरमीम नहीं हो सकती। हाजी साहब की होते हुए कोई इलेक्शन रिग्ड नहीं हो सकते, कोई फॉर्म 47 की हुकूमत नहीं बन सकती, कोई गलत फैसला नहीं आ सकता, किसी जज को गैर आईनी तरीके से ओहदे से नहीं हटाया जा सकता, किसी जज का ऐसे बेतुका तबादला नहीं हो सकता। और इंसाफ के लिए तो अदालत जाने की भी जरूरत नहीं है। अदालत खुद चल के आपके घर, वो जैसे होम डिलीवरी होती है, वो वाला काम कर देगी। तो लिहाजा हाजी साहब ने ऐसे ही लोगों को कहा कि यकीन दिलाता हूं, आप पर यकीन है, आंखें देखें, आंखें बंद करके लोगों को यकीन है, बस आपका नाम ही काफी है। आपका नाम आ जाए तो लोगों को तसल्ली हो जाती है कि अब तो मामला 100% दुरुस्त होगा। तो लिहाजा ये हाजी साहब को ऐसी तसल्लियां कराने की जरूरत नहीं थी। अच्छा, पीटीआई को आज आजाद कश्मीर से झटका लगा है। झटके एक्सपेक्टेड थे, जैसे गिलगित बल्तिस्तान के अंदर निशान छीन लिया गया, आजाद कश्मीर के अंदर भी इलेक्शन आ रहा है, वहां पे भी यही सूरत हाल। पीटीआई की रजिस्ट्रेशन कलअदम कर दी गई, यानी पीटीआई नामी अब कोई भी जमात आजाद कश्मीर के अंदर रजिस्टर्ड नहीं है, एग्जिस्ट नहीं करती। जमीन पर तो होगी, वोटर सपोर्टर होगा, लेकिन ऑफिशियली नहीं हुआ। क्या 2020 के अंदर आजाद कश्मीर की अदालत ने, हाई कोर्ट ने तमाम सियासी जमातों को नई रजिस्ट्रेशन कराने की हिदायत की थी कि आप नई रजिस्ट्रेशन करवाएं। 20 नवंबर 2023 को पीटीआई ने रजिस्ट्रेशन के लिए तमाम तर डॉक्यूमेंट्स जो है वो फराहम कर दिए, जमा करवा दिए, और जाहिर पीपल्स पार्टी, नून लीग और बाकियों ने भी जमा करवा दिए। पीपल्स पार्टी, नून लीग और बाकी दीगर जमातों की जो रजिस्ट्रेशन है वो एक्सेप्ट हो जाती है। पीटीआई की रजिस्ट्रेशन इल्तवा में रखी जाती है। 30 महीने गुजर जाते हैं, 30 माह, तकरीबन 2.5 साल गुजर जाते हैं, और उसके बाद आज प्रेस रिलीज जारी होती है जिसके अंदर बताया जाता है कि तहरीक इंसाफ की रजिस्ट्रेशन मनसूख, यानी वो दरखास्त कबूल नहीं की गई। यही जीबी और एजेके के अंदर भी अब यही हाल रहा है। एक तो ये जनाब ज़ाहिर सूरत है। अच्छा, अब हाजी साहब ने कह दिया था कि मेरे होते हुए आईनी हकूक महफूज है, तो अब आलिया हमजा जब पंजाब की चीफ ऑर्गेनाइजर थी और ज़ाहिर वो बड़ा अच्छा काम कर रही थी, बहुत सारी कोताहियां भी थी, लोग नहीं निकल रहे थे, तो हम तनकीद भी करते थे और बाज़ औक़ात आलिया हमजा को टैग भी करते थे, उन पर तनकीद भी करते थे, उनसे पूछते भी थे कि ये वाला मामला ऐसे क्यों है, पीटीआई के अंदर ये क्या चल रहा है, तो वो जवाब भी देती थी। अब आलिया हमजा जेल में है, तो अब पता चला कि वो जैसा तैसा भी काम कर रही थी, मौजूदा जो क़यादत है उसे 1000 दफा अच्छा कर रही थी। तो अब उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट से रजू किया है। पीटीआई रहनुमा आलिया हमजा ने 9 मई के मुकदमे में सजा मुअत्तली के लिए लाहौर हाई कोर्ट में दरखास्त दायर कर दी। आलिया हमजा ने वकील बुरहान मुअज़्ज़म मलिक की वसात से दरखास्त दायर की। आलिया हमजा को 9 मई के मुकदमे में 5 बरस की सजा सुनाई गई थी। तो अब उन्होंने अदालत से रजू कर लिया, उम्मीद है उन्हें इंसाफ मिलेगा।
پشاور گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے صوبائی کابینہ میں توسیع کی سمری منظور کر لی. صوبائی حکومت کی جانب سے 6 نئے وزراء، 4 مشیر اور 8 معاونین خصوصی کے حوالے سے گورنر ہاؤس کو سمری بھجوائی گئی تھی، جس کی گورنر فیصل کریم کنڈی نے منظوری دے دیا. نئے وزراء کی حلف برداری کی تقریب کل 17 مئی بروز اتوار گورنر ہاؤس میں منعقد ہوگی. حیران کن طور پہ ویسے تو گورنر صاحب نے کرنی تھی لیکن نہ بھی کرتے، کچھ عرصے کچھ ٹائم کے لیے وہ ڈیلے بھی کر سکتے تھے، لیکن آج کل پیپلز پارٹی ذرا ٹائٹ ہے، ان کو ضرورت ہے حمایت کی، یا کم از کم وہ یہ تاثر ضرور دینا چاہتی ہیں کہ ہم پی ٹی آئی کے ساتھ بھی کھڑے ہو سکتے ہیں اگر انہیں دبانے کی کوشش کی گئی جس طرح سے وہ پنکی چل رہی ہے. حالانکہ پنکی کے حوالے سے میں بڑا حیران ہوں کہ وہ کراچی کے ایک فلیٹ کے اندر 45,000 کرائے پر رہ رہی تھی. اب اگر کوئی ڈرگ بہت بڑا ڈرگ مافیا، مجھے کوئی ہمدردی نہیں ہے پنکی سے، ویسے بات کر رہا ہوں کہ بہت بڑی ڈرگ کارٹل تھی، بہت بڑا مافیا تھا. بھائی مافیا تو اس ملک کے اندر آپ نے دیکھی، بھائی مافیا نہ بھی ہو، کوئی ٹچا سا صحافی بھی ہو میرے جیسا، وہ بھی 40-45,000 کا کرائے سے کم تو نہیں رہتا. ظاہر اس سے کم تو ملتے نہیں شہروں کے اندر. یہ کراچی، لاہور، اسلام آباد کی بات کر رہا ہوں. جو کم از کم آپ کو اپارٹمنٹ ملتا ہے، میں اسلام آباد کی ایٹ لیسٹ بات کروں تو وہ 50,000 سے شروع ہوتا ہے. تو اگر وہ 45,000 کے فلیٹ میں رہ رہی تھی کرائے پر تو بڑی وہ کوئی تھی. بہرحال اس نے کہا ہم تو ڈوبے ایسا نہیں، تمہیں بھی لے ڈوبیں گے. تو اب وہ کیا یعنی معاملہ ہے. تو پیپلز پارٹی کو آج کل پتہ ہے کہ ہمیں پی ٹی آئی کی حمایت چاہیے ہوگی، اکیلے ہو جائیں گے، کوئی رابطے شابطے آگے پیچھے بنانے کی ضرورت ہے. تو فوری طور پہ انہوں نے وہ سمری جو ہے وہ منظور کر لی، اور اب ظاہر ہے کل حلف برداری کی تقریب ہوگی. خبریں یہ آ رہی ہیں کہ سہیل افریدی صاحب منگل کے دن اڈیالہ آئیں گے، اور اڈیالہ آنا ظاہر ہے اس دفعہ آسان نہیں ہوگا. پہلے سے زیادہ راستے بند ہوں گے، پہلے سے زیادہ نفری ہوگی، اور اگر انہیں کے پی سے آنا ہے تو اٹک کا پل اور آگے ساری وہ رکاوٹیں ہوں گی. پھر ان کے ساتھ یہ نئی کابینہ اور سارے ایم پی ایز اور ورکر شرکر، وہ بھی ٹارگٹ ہے 10,000 سے زیادہ لوگ ہونے چاہیے، تو معاملہ ظاہر ہوگا. لیکن اب خبریں یہ ہے، پلان یہ ہے کہ وہاں پہ آ کے اسمبلی کا اجلاس بلایا جا سکتا ہے اڈیالہ کے باہر، اور وہ اجلاس 3 سے 4 روز تک بھی جاری رہ سکتا ہے. یعنی اس طرح کی کچھ ذرائع سے خبریں آ رہی ہیں. اب پتہ نہیں سہیل افریدی صاحب پہنچ پاتے ہیں، نہیں پہنچتے ہیں، ایک دن میں ختم کرتے ہیں، نہیں کرتے، وہ ایک الگ بات ہے. لیکن ابھی تک کا جو پلان سامنے آ رہا ہے 3 سے 4 دن اڈیالہ کے باہر دھرنا اور لوگوں کی آمد و رفت جو ہے وہ ظاہر ہے پہلی دفعہ ذرا مشکل ہوتا ہے وہاں پہ پہنچنا، رکاوٹیں، اور اس کے بعد جب زیادہ لوگ پہنچ جاتے ہیں تو پھر چیزیں نارملائز ہو جاتی ہیں. پھر رات کو پولیس جو ہے وہ کریک ڈاؤن کرتی ہے، اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی راستہ نہیں بچا ہوتا. تو یہ جناب صورتحال ہے. اور امریکہ سے ذرا ایران کے حوالے سے خبر سن لیں. امریکہ سے حوصلہ افزا پیغامات ملے ہیں. ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی اور محسن نقوی بھی آج تہران گئے ہوئے ہیں 2 روزہ دورے پر. ظاہر ہے امریکہ جنگ ختم کرنا چاہتا ہے. ایران اپنی مرضی کے مذاکرات اور اپنی مرضی کے ساتھ، ورنہ امریکہ اتنے جھگا ہوتا تو اتنا لمبا سیز فائر نہ چلتا. اب چائنا کے دورے پر بھی وہی کہنے آئے تھے کہ ایران سے ہماری جان چھڑوائیں، یہ کریں یہ کریں یہ کریں. تو وہ کہتے ہیں ہمیں حوصلہ افزا جو ہے وہ ملے ہیں، دوبارہ مذاکرات شروع ہو سکتے ہیں، لیکن ہمیں پھر بھی امریکہ پر اعتماد نہیں ہے. یہ صورتحال ہے. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.